बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला का वजूद मसूद अहले ईमान के लिए, उश्शाक के लिए, अहले सुन्नत के लिए बहुत बड़ी रब ज़ुल जलाल की तरफ से नेमत है। सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह इमाम अहमद रज़ा खां फ़ाज़िल बरेली रहमतुल्लाहि ताला अलैह को रब ज़ुल जलाल ने जो फ़हम और जो समझ बूझ और अक़ल मुबारक अता फरमाई थी, वो आप ही का हिस्सा है। सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह अहले ईमान, उश्शाक, अहले सुन्नत व जमात के लिए हुज्जत है। सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मलफूज़ात में से एक मलफूज़ शरीफ करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात तय्यबा को बयान करते हुए, बरज़खी ज़िंदगी को बयान करते हुए, क़ब्र वाली ज़िंदगी को बयान करते हुए सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने यह भी बयान किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मज़ार पुर अनवार में दुनियावी ज़िंदगी जैसी ज़िंदगी के अंदर है, बल्कि हयात दुनियावी से भी अफजल ज़िंदगी रब ज़ुल जलाल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके मज़ार पुर अनवार में अता फरमाई है। और यहाँ तक कि करीम अलैहिस्सलाम की अज़वाज मुतहरात करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश की जाती हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब्बाशी फरमाते हैं। इस लफ्ज़ शब्बाशी को लेकर बास नाहंजार लोग वो सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला पर गुस्ताखी का फतवा दागने की कोशिश करते हैं, जबकि शब्बाशी के माना रात का थोड़ा सा हिस्सा गुजारना है। और शब्बाश कहते हैं जो कहीं पर किसी जगह पे रात का थोड़ा सा हिस्सा कयाम करे तो उसको शब्बाश कहते हैं, यानी रात का हिस्सा गुजारने वाला। और शब्बाशी रात का हिस्सा गुजारना। तो सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला ने जो ये इरशाद फरमाया कि करीम अलैहिस्सलाम की अज़वाज मुतहरात को हुजूर के दरबार में पेश किया जाता है आपके मज़ार पुर अनवार में, और करीम अलैहिस्सलाम शब्बाशी फरमाते हैं, तो इसका माना और मफहूम ये है कि जब सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला के फरमान आलिशान का मतलब ये बनता है कि करीम अलैहिस्सलाम की अज़वाज मुतहरात को जब आपके दरबार में पेश किया जाता है तो करीम अलैहिस्सलाम भी उनको मुस्तफ़ीज़ फरमाते हैं अपने वजूद से, अपने क़ुर्ब मुबारक से। तो ये इसका माना था, लेकिन बाज़ लोगों ने इसका वो माना लिया यानी हुकूक़ ज़ौजियत वाला, और एक डंडोरा पीटा कि ये नबी करीम अलैहिस्सलाम की शान में और अज़वाज मुतहरात की गुस्ताखी है, जबकि यह किसी किस्म की हरगिज़ ये गुस्ताखी नहीं है। पहली बात तो ये है कि सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह इस मलफूज के नाकिल हैं। आपने हज़रत सैयदुना इमाम ज़ुरक़ानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह से इसको नकल किया है, और फतवा देने वाले जानते हैं कि नाकिल की जिम्मेदारी फ़कत नकल करना होता है और उसके ज़िम्मे वो मतलूबा हिस्सा और मतलूबा किताब और मतलूबा हवाला दिखाना होता है। सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला ने ये जो मलफूज नकल फरमाया है वो इमाम ज़ुरक़ानी के हवाले से नकल फरमाया है, लिहाजा इस वाक़या की किसी किस्म की जिम्मेदारी सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला पर हरगिज़ नहीं आती। और ये बात भी याद रखी जाए कि हरगिज़ ये गुस्ताखी नहीं है करीम अलैहिस्सलाम के मज़ार पुर अनवार में अज़वाज मुतहरात को पेश करना और करीम अलैहिस्सलाम का शब्बाशी फरमाना, यह हरगिज़ गुस्ताखी नहीं है। दूसरी वजह यह है कि इस बात पर उलमा का इत्तेफाक है कि जन्नत में रब ज़ुल जलाल जो जन्नतियों को इनाम अता फरमाएगा, वो इनामात रब ज़ुल जलाल जन्नतियों को उनकी कब्र के अंदर भी अता फरमा देता है। और अज़वाज का मिलना, पाकीज़ा, तय्यब, ताहिर और साले अज़वाज का मिलना, बीवियों का मिलना जन्नतियों के इनामात में से एक इनाम है। जैसा कि रब ज़ुल जलाल इरशाद फरमाता है, वबश्शिरिल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़न क़ालू हाज़ल लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्लु व उतू बिही मुतशाबिहा व लहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरा। रब ज़ुल जलाल ने ये वाला जो हिस्सा है लहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरा, कुरान मजीद के कई मकामात पे इसको इरशाद फरमाया है, यानी जन्नतियों को जन्नत में पाकीज़ा अज़वाज और उनकी बीवियां भी मिलेंगी। और इस बात पर भी उलमाए मुहक्किकीन का इत्तेफाक है कि जन्नतियों को जन्नत में जाने के बाद जो इनामात मिलने वाले हैं रब ज़ुल जलाल वो इनामात जन्नतियों को उनकी कब्र के अंदर आलम बरज़ख में भी अता फरमा देता है। और तीसरी बात यहाँ पर निहायत काबिल गौर ये है कि करीम अलैहिस्सलाम के अहले खाना करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर खिदमत होते हैं। विसाले अक़दस के बाद करीम अलैहिस्सलाम ने अज़वाज मुतहरात से इरशाद फरमाया था कि तुम में
سب سے پہلے میرے ساتھ وہ خاتون اور میری وہ بیوی آ کر ملے گی جس کے ہاتھ دراز ہیں۔ ازواج مطہرات کہتی ہیں کہ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان عالی شان کے بعد ہم نے لکڑی لے کر اپنے ہاتھوں کو ماپنا شروع کر دیا تو سب سے لمبے ہاتھ سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا کے نکلے۔ ہم یہ خیال کرتے تھے کہ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد آپ کی ازواج مطہرات میں سے سب سے پہلے سیدہ سودا کا انتقال ہوگا، لیکن کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال اقدس کے بعد سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کا وصال ہو گیا۔ تو بعد میں ہمیں معلوم ہوا کہ لمبے ہاتھ سے کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مراد زیادہ صدقہ کرنا تھا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا زیادہ صدقہ کیا کرتی تھی، تو کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمانا کہ تم ازواج مطہرات میں سے سب سے پہلے میرے ساتھ وہ آ کر ملے گی اور وہ ملاقات کرے گی جس کے ہاتھ دراز اور لمبے ہیں، تو کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے گویا کہ اس حدیث شریف کے اندر اس فرمان عالی شان میں پہلے واضح فرما دیا کہ ازواج مطہرات کو کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار عالی شان میں پیش کیا جائے گا اور وہ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ملاقات بھی کریں گی، یہاں تک کہ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب آپ کا وصال اقدس ہو رہا تھا تو اپنی بیٹی شہزادی کونین مخدومہ ان سوجا سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت سیدتنا فاطمہ الزہرا سلام اللہ تعالی علیہا کو اپنے پاس بلا کر ان کے کان میں سرگوشی کی۔ پہلی سرگوشی پر آپ رونے لگی اور دوسری سرگوشی پر آپ مسکرانے لگی۔ سیدہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ یہ میرا اور میرے بابا جان کا راز ہے۔ جب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال اقدس ہوا، سیدہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دوبارہ پوچھا تو حضرت مخدومہ کائنات نے ارشاد فرمایا کہ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلی جو سرگوشی کی جس پر میں رونے لگی تو حضور نے اپنے وصال اقدس کی خبر دی، اور اس کے بعد حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے یہ ارشاد فرمایا، اے فاطمہ تم پریشان کیوں ہوتی ہو؟ کیا اس بات سے تم راضی نہیں کہ سب سے پہلے میرے اہل خانہ میں تم میرے ساتھ آ کر ملو گی؟ تو میں اس ملاقات کا سن کر ہنسنے لگی۔ یعنی یہ بات اس حدیث شریف سے معلوم ہوتا ہے کہ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل خانہ یہاں تک کہ آپ کی شہزادی کونین کو کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں مزار پر انوار کے اندر ملاقات کا شرف حاصل ہوتا ہے، اور رب ذوالجلال اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل خانہ کو ان کے مزار پر جانے کی توفیق عطا فرما دیتا ہے۔ یہ بات بھی یاد رہے کہ کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے اہل خانہ کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں، اور بالیقین یہ ملاقات کرنا کسی قسم کی کوئی گستاخی نہیں ہے۔ اور بہت بڑا اصول یاد رکھا جائے ازواج مطہرات کے حوالہ سے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی مبارکہ کے اندر جو چیز گستاخی نہیں تھی وہ آپ کے وصال اقدس کے بعد بھی گستاخی نہیں ہے۔ جب ازواج مطہرات حضور کے حرم میں آنے کے بعد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتی اور کریم علیہ الصلوۃ والسلام شاباشی فرماتے اور ملاقات فرماتے، جب آپ کی زندگی مبارکہ میں یہ گستاخی نہیں تھی تو آپ کے وصال اقدس کے بعد بھی ازواج مطہرات کا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہونا، آپ کے مزار میں حاضر ہونا اور ملاقات کرنا اور حضور کا شاباشی فرمانا آپ کے وصال اقدس کے بعد بھی ہرگز گستاخی نہیں ہے۔ جو اس چیز کو گستاخی سمجھتے ہیں در حقیقت وہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ رب ذوالجلال ہمیں کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی پکی مودت و محبت نصیب